Hi viewers, this is me Rubaha Imran and you're watching my YouTube channel. Viewers, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन ऑन करना मत भूलिएगा क्योंकि आज हमें ज्वाइन किया है हमारा इफ्तिखार ने जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मैम बेहद शुक्रिया कि आपने हमारे व्यूवर्स के लिए टाइम निकाला। Thank you so much, Riba. Thank you for inviting me. व्यूअर्स, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मैम के चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। मैम के चैनल का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आज हम डॉक्टर जाकिर नाइक को डिस्कस करने जा रहे हैं। बहुत सारी कंट्रोवर्सीज, बहुत सारे रिव्यूज लेने के बाद और यकीन करें इंटरनेशनली या जो पाकिस्तानी कुछ दिमाग रखते हैं वो इस वीडियोस को देखकर, इन कंट्रोवर्सीज को देखकर यकीन करें बहुत मजाक उड़ा रहे हैं। ठीक है कि इस तरह की कंट्रोवर्सीज डॉक्टर जाकिर नाइक पाकिस्तान में आके शगुफा छोड़ रहे हैं, उस पर बहुत ज्यादा लोग जो है वो मजाक भी बना रहे हैं। लेकिन कुछ मजाक नहीं बना रहे थे, वो है पाकिस्तानी आम आवाम, यानी कि लोग कह सकते हैं, मर्दों की थॉट ट्रैक कह सकते हैं जो उन पर रिलाई करते हैं। तो आज हम जो है वो बात करने जा रहे हैं, बहुत सारी वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर भी करेंगे डॉक्टर जाकिर नाइक की जो कि बहुत मतलब बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी फैला रही हैं। तो स्टार्ट हम करते हैं। सबसे पहले तो शील्ड वाला मामला हुआ, ठीक है, कि ना महरम जो है कॉन्सेप्ट जो है उनको बच्चियों को, ऑर्फन बच्चियों को शील्ड नहीं दी गई और वो स्टेज से इस तरह भागे जैसे पता नहीं क्या हो गया है। ठीक है, और छोटी बच्चियां जो है वो ना महरम हैं, जबकि हम उनके सोशल मीडिया पे इतनी वीडियोस, इतने इंटरव्यूज देख रहे हैं जो खातून के साथ बैठकर कर रहे हैं वो। और ये वीडियो, ये पिक्चर्स जो है मैं आप लोगों के साथ शेयर भी करूंगी। और मैम क्या समझती हैं कि ना महरम और महरम का कॉन्सेप्ट जो है वो छोटी बच्ची ऑर्फियन बच्चियों के लिए शील्ड देने पे ही क्यों आके खत्म हो गया? डॉक्टर जाकिर नाइक का क्या कहना चाहेंगी? रिबा, बात तो ये पहली बात तो मैं ये करूँगी कि डॉक्टर जाकिर नाइक जो हैं वो कंपैरेटिव रिलीजियस स्टडी के हवाले से काफ़ी फेमस हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड। और कुछ आप इसको इस तरह से समझ, कई ममालिक में बैन भी हैं अपने कंट्रोवर्शियल बयानात को लेकर। लेकिन उसके बावजूद उनका एक मज़हब को अगर देखें तो रिलीजन में, इस्लाम में उनका एक काम है कि उन्होंने कई लोगों को मुसलमान किया है और उनके बिहाफ पे बहुत अच्छा काम भी है। अब आगे चलते हैं कि उनका दौरा है पाकिस्तान को, उनको स्टेट ने अगर इनवाइट किया और तो फिर वो किस स्टेट ऑफ माइंड में चले आए, और अगर वो किस स्टेट ऑफ माइंड में चले आए तो फिर उन्होंने दर पे जो उन्होंने बयानात दागे, उसके बाद अगर किसी ने भी, मैं तो कहती हूँ कि अब आप किसी और को भी बुला लें, किसी को एक्सपोज करना तो पाकिस्तान बुला लें। आपको एटलीस्ट वी आर द नेशन विद क्रिटिकल थिंकिंग। हम बुरे और अच्छे में कम से कम हम लोग सवाल ज़रूर करते हैं। हम किसी को, ये दिस वाज द गुड साइन फॉर मी, इट वाज अ गुड साइन कि लोगों ने तनकीद की, तारीफ की, जो भी वट एवर उन्होंने किया, लेकिन उन्होंने इसको अपना दिमाग इस्तेमाल किया। द मेन पॉइंट मेरे लिए अच्छी बात ये थी। अब आते हैं कि आपने जो पहला सवाल किया कि उन्होंने ऑर्फन बच्चियों को उन्होंने क्यों किया, मैं उनको मार्जिन देने के लिए तैयार थी कि उन्होंने उसके बाद के एक इंटरव्यू में उन्होंने क्लैरिफाई किया कि उनके साथ कमिटमेंट जो हुई थी वो और थी, और उनके साथ वहाँ पर जो उनसे करवाने लग गया है, मतलब उनको तकरीर का कह दिया और ये टाइम की मैनेजमेंट जो है वो, तो उन्होंने उन्होंने उसके बाद उन्होंने क्लैरिफाई किया। लेकिन जो पॉइंट आप बता रही हैं, ये इस तरह ये उनका माइंड सेट है, और ये उनका मेरे ख्याल में आज से जब से वो ये कर रहे हैं काम, उनका यही माइंड सेट है ख़वातीन के मामले में। तो वो उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। वो उन्होंने कहा नहीं जी, वो मेरे लिए गैर महरम थी, और गैर महरम को टच करना कैसे आप अलाउ कर सकते हैं? पाकिस्तान एक मुस्लिम मुल्क है, और आप, वो हैरान हो रहे थे हम कौम पे। तो डॉक्टर साहब से सवाल तो सिर्फ ये था कि आपको किसने कहा था कि आप टच करें जाकर खातून को या बच्ची को? आप उनको चाहे खातून समझ लें, लेट्स अज्यूम कि मैं उनको खातून समझ रही हूँ, मैं कह रही हूँ कि वो आपके लिए गैर महरम है। आई एग्री विद यू डॉक्टर साहब, आई एग्री विद यू। लेकिन उनको हाथ लगाने को आपको किसने कहा था? वो पर्दे में थी, आपको शील्ड्स देनी थी। आपको शील्ड्स देने में इतनी तकलीफ हुई और आपकी इतनी नफरत अंगेज बात आई, उसके बाद तक, अभी तक आप वो आग में वो जल रहे थे कि मुझे ये कहा ही क्यों गया कि इन बच्चियों को दें। और इतनी वो आप जो वो बाद में आपकी फ्रस्ट्रेशन निकल रही थी, तो खुदारा ये तो दिमाग से आप हर बात को, अगर आप सवाल जवाब करते तो ये तो बता दें कि आपको हाथ लगाने को किसने कहा था। और फिर आपने मुद्दा उस चीज को, अपनी गलती को छुपाने के लिए कौम के ऊपर भी आ गए। पाकिस्तानी कौम कैसे ऐसी हो सकती है कि वो कहती है कि गैर महरम को हाथ लगाओ? फिर उस पे भी आ गया वो बेचारा जो बच्चियों को संभाल रहा है कि वो भी हाथ तो नहीं लगा सकता। भाई, हाथ तो ना उसको लगाने को कहा है ना आपको लगाने को कहा है। मेन मुद्दा तो किसी ने इनसे पूछा ही नहीं कि भाई आपसे किसने कहा था हाथ लगा। आप शील्ड दे देते, इज्जत से बच्चियां थी।
ان کا دل رکھ لیتے. اور یونیورسٹیز میں اور بھی پوری دنیا کے عالم اسلام میں لڑکیاں جو ہیں وہ پاس کرتی ہیں اگر ڈگریز تو ان کو وہ اپنے نقاب عبایا یہ جو بھی وہ پریفر کرتی ہیں اس میں ہوتی ہیں. اور اگلے لوگ جو ہوتے ہیں ریناؤنڈ لوگ جو ہوتے ہیں وہ ان کو شیلڈز یا ان کی تمغہ جو بھی دیتے ہیں. تو اٹ واز ٹوٹلی رانگ اور اٹ واز ٹوٹلی ا بلنڈر آن دا سائڈ آف ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب. لیکن ان کو لاجیکلی تو بندہ اب کیا بات کرے. لیکن خیر اٹ واز گڈ کہ پاکستانی پبلک نے جو ہے وہ سوال کیا. نیکسٹ پہ ہم جاتے ہیں. اتنی زیادہ کنٹروورسیز ہے کہ لیکن ان ساری کنٹروورسیز کو ایک سائڈ پہ کر کے 7 یعنی کہ ویڈیوز آپ لوگوں کے ویورز کے ساتھ ہم شیئر کریں گے. پہلی تو ہو گئی کہ جو انہوں نے شیلڈ نہیں دی نامحرم لڑکیوں کو. نامحرم لڑکی کو انہوں نے کہا تھا اس کا مدعا انہوں نے یہ بنا تھا کہ ہاتھ نہیں لگا سکتے غیر محرم عورتوں کو, تو مجھے شیلڈ دینے کو کیوں کہہ رہے ہیں. What the hell is this؟ آپ کو شیلڈ کا مطلب آپ نے ان کو پہلے پکڑنا ہے لڑکی کو پھر آپ نے شیلڈ دینی ہے. No one asked the question کہ بھئی یہ کون سا آپ کا ہے کہ وہ چھوٹی چھوٹی بچیاں انہوں نے اپنے ماں باپ نہیں دیکھے. وہ ایک مطلب ڈاکٹر ذاکر نائک میں اپنا باپ کو ڈھونڈ رہی ہوں گی کہ یہ آئے اور آ کر ہمیں شیلڈ دیں گے. مجھے بڑی افسوس کے ساتھ یہ میں پروگرام کر رہی ہوں. حالانکہ بہت سے لوگ جو میرا پروگرام دیکھ رہے ہوں گے وہ یہ کہہ رہے ہوں گے کہ اس کا تو دماغ واقعی آؤٹ ہو چکا ہے کہ جو یہ جو ہے کنٹروورشل سے جو ٹاپکس پہ ہے پروگرامز کرتی ہیں. لیکن ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہیں گے اور چیزوں کو اچھے طریقے سے ایکسپلین آپ لوگوں کے سامنے لے کر آئیں گے. اچھا میم اب ہم گلگت کی پشتون ایک لڑکی لیٹ می کلیئر ون تھنگ. جی مجھے لگتا ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب جو اسلام میں یتیموں کے بارے میں بہت سارے حقوق ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود یتیم تھے پیدائشی, تو وہ میرے خیال میں صرف مرد حضرات کو یتیم کی کیٹیگری میں ڈالتے ہیں, بچیوں کو وہ اس کیٹیگری میں ڈالتے ہی نہیں ہیں. تو یہ ان کے دماغ کا مسئلہ ہے اور ویسے بھی اس کے اوپر بندہ اور کوئی کمنٹ نہیں کر سکتا سوائے اس کے کہ یہ illogical تھا. آپ انہی کے پوائنٹ آف ویو کو مان لیں کہ وہ اپنے حساب سے ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن انہی کے حساب سے یہ غلط تھا کہ آپ کو ٹچ کرنے کو کوئی نہیں کہہ رہا تھا, شیلڈ پکڑانی تھی آپ نے. جی اچھا میم آپ پشتون لڑکی کے حوالے سے بات کرتے ہیں. وہ ویڈیو کلپ میں اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کرتی ہوں, آپ انہیں دیکھیں اور اس کے بعد ہم اس پر ڈسکس کرتے ہیں. میں اردو پلیز میں پشتو اسپیکنگ ہوں سر. تو میں جہاں سے بلانگ کرتی ہوں ہمیں تمام لوگ بہت ریلیجیس اور یعنی ان کا سوشل کنڈکٹ جو ہے وہ بھی ریلیجیس بیس پہ ہے. بٹ سر میرا کویسچن یہاں پہ یہ ہے کہ آپ کے وسڈم کے مد نظر یعنی اکارڈنگ ٹو یور وسڈم کیا ریزن ہو سکتی ہے کہ سر وہاں پہ ڈرگ ایڈکشن, ایڈلٹری, پیڈوفائلز اینڈ ڈفرینٹ جیسے سود اور اس طرح کے برائیاں جڑ پر. جو سوال کیا میرے حساب سے کانٹرڈکشن ہے. آپ نے کہا میرا معاشرہ بہت اسلامک ہے اور میرے معاشرے میں پیڈوفائل ہے, دونوں میں ٹکرا رہے. کوئی بھی اسلامک ماحول میں پیڈوفائل ہو ہی نہیں سکتا. ادھر آپ کا پہلا پارٹ غلط ہے یا دوسرا پارٹ, یہ ممکن ہی نہیں ہے. بہت اسلامک کو چوری کر رہا ہے, ممکن ہی نہیں ہے. آپ کو ماننا پڑے گا آپ کے سوال میں خطا ہے. آپ سارے مجمع میں دہرا رہے ہیں, ہزاروں کا مجمع ہے, 20,000 25,000, اور آپ یہ کہہ رہے ہیں میرا اسلامک معاشرہ ہے پھر کوئی پیڈوفیلیا ہے, اور آپ اسلام پہ تہمت لگا رہے میری بہن. تو میم آپ پشتون لڑکی کی جو ہے وہ جس طرح اس کو جھاڑ دیا گیا, مطلب اتنے بڑے ہجوم میں اس کو جھاڑ ہی دیا گیا لٹرلی, اور ایک وہ بیسک بات کر رہی تھی اور اس پر اس کو جواب نہیں دیا گیا. حالانکہ وہ بڑا سمپلی یعنی کہ جواب دے سکتے تھے تاکہ وہ مطلب اس کا بھی دل آزاری نہ کرتے. اور مطلب وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کو اگر آپ کو ایک اسکالر تسلیم کیا جا رہا ہے تو سب سے پہلے آپ پہ فرض ہے کہ آپ دوسروں کے سینٹیمنٹس نہ ہرٹ کریں, ٹھیک ہے. تو آپ کو اگر وہ آپ سے سوال کر رہی ہے تو آپ اس کو کس قدر ذلیل کر کے جواب دے رہے ہیں, اور جواب بھی کیا دیا وہ بھی سب نے دیکھا. آپ اس پر کیا کہنا چاہیں گی میم؟ دیکھیے طبا, میں اسپیسیفکلی جو یہ واقعہ ہوا تھا اس کے ساتھ ایک آدھ اور بھی واقعہ میں آپ کو ساتھ کلیریفائی کروں گی کہ اس میں تو انہوں نے اتنا ظلم کیا ہے کہ جب انہیں پتہ ہے, اب وہ اگر اسی دنیا میں رہ رہے ہیں اور زندہ ہیں, سانس لے رہے ہیں, تو انہیں پتہ ہوگا کہ پاکستان میں موب لنچنگ مذہب کے نام پر قتل کتنا عام ہے, توہین کے نام پر. انہوں نے وہاں پہ اس بچی کی زندگی کو ایسے خطرے میں ڈالا کہ انہوں نے برملا کہا کہ تم معافی مانگو, تم نے توہین کی ہے مذہب کی, تم گنہگار ہو, اور یہاں پہ 24 سے 25 ہزار کا مجمع ہے اور اس کے سامنے تم ہم پہ الزام لگا رہی ہو. اور اٹ واز ہیل ویری ڈینجرس.
اس پہ تو میں کہتی ہوں کہ ان کے اوپر مقدمہ بنتا ہے، ان کے اوپر لازمی قسم کا مقدمہ بنتا ہے اس بچی کی طرف سے. لیکن وہ بیچاری بچی ڈر گئی الٹا کہ آپ نے میری زندگی کو کیسے خطرے میں ڈالا. ایک سوال کے جواب میں آپ سوال کا جواب نہ دیں، اس میں اگر کوئی گستاخی نہیں، آپ نے مجھے 24,000 کے مجمع کے سامنے گستاخ ثابت کر دیا، جس میں آئے دن جس معاشرے میں گستاخی کے نام پر موب لنچنگ ہوتی ہے اور لوگوں کو مار دیا جاتا ہے، اس معاشرے میں آپ نے اسٹیج پہ کھڑے ہو کے اس بیچاری بچی کو آپ نے فار می اٹ واز اے بلنڈر، فار می اٹ واز ناٹ جسٹ اے مسٹیک. یہ ان کا ایک کرائم تھا اور اس کرائم کے لیے ان کو کال آؤٹ کرنا چاہیے اور ان کے اوپر میں تو ضرور کہوں گی کہ کیس ہونا چاہیے کہ ایک انسان کی جان کو آپ نے خطرے میں ڈالا. اب میں آتی ہوں بچی کی سوالوں کی طرف. اس بچی نے سوال کیا کہ ہمارے علاقے میں نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ سب کچھ بہت باقاعدگی سے ہوتا ہے، خواتین پردہ کرتی ہیں، مرد حضرات جو ہیں اجتماع میں جاتے ہیں، داڑیاں رکھتے ہیں. یہ سارا جو اوور آل کنڈکٹ ہے ہمارے معاشرے کا یا ہمارے علاقے کا وہ پورا اسلامی ہے. اور اس میں کوئی شک، انہوں نے کہا کہ الحمدللہ سے انہوں نے سوال بھی سٹارٹ کیا. اٹ مینس کہ آپ یو کانٹ ڈاؤٹ آن ہر انٹینشن. انہوں نے کسی قسم کے کوئی گستاخی نہیں کی. انہوں نے کہا کہ یہ سارے کنڈکٹ اسلامی ہے. تو آپ کی وزڈم کے حساب سے ڈاکٹر صاحب انہوں نے ان سے سوال کیا کہ پھر کیا وجہ ہے کہ وہاں پر سارے غیر اسلامی کام ہوتے ہیں کہ بچوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، پیڈوفیلک. انہوں نے معاشرہ یہ کہا کہ چھوٹے بچوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، سود ہے، زنا ہے، اور اس کے علاوہ نشے جو ہیں وہ عام ہیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ اس میں گستاخی کس بات میں ہے؟ آپ اس میں اگر ڈھونڈیں تو دس از وائی آئی ایم سیئنگ کہ ان کے اوپر کریمنل، ان کے اوپر یہ کیس بنتا ہے کہ آپ نے بھرے مجمع میں ایک انسان کی، ایک معصوم انسان کی جان کو خطرے میں ڈالا. اور آپ کے اوپر ڈیفینیٹلی پاکستان میں اگر تھوڑی بہت کسی میں عقل یا شعور یا کوئی تھوڑی بہت شرم غیرت باقی تو اس کے اوپر کوئی تو جیسے وہ اٹھتے ہیں نا اور اٹھ کے وہ ایک نامعلوم شہری کر دیتا ہے ایف آئی آر درج، ان پہ بھی کوئی کروائے کہ انہوں نے ایک بچی کو کیسے انہوں نے جان کو ان کو خطرے میں ڈالا، جبکہ بچی کا سوال جینون تھا اور آپ نے اس کے سوال کا جواب بھی نہیں دیا. ڈاکٹر صاحب نے ان کے سوال کا کوئی جواب نہیں دیا، کیونکہ وہ جواب دیتے تو پیچھے وہی مولانا حضرات سے اسٹیج بھرا پڑا تھا، وہ کیا جواب دیتے؟ جواب اس کا بہت سادہ تھا کہ کنڈکٹ اسلامی ہے. وہ کہتے تھے یہ اسلام نہیں ہے. تو بھائی اسلام کون سا ہے پھر؟ اگر داڑھی، مسجد جانا، نماز پڑھنا، عورت کا پردہ کرنا، حج پہ جانا، روزے رکھنا، نماز پڑھنا، اگر یہ اسلام نہیں کہتے آپ، اسی کو اسلامی معاشرہ آپ نہیں کہتے، تو مجھے دکھائیں کہ کون سا اسلامی معاشرہ، آپ کس کی بات کریں؟ آپ نے وہ دماغ میں کوئی بنایا ہوا اسلامی معاشرہ؟ اگر آپ میں اتنی شرم یا اتنی آپ میں ہمت ہوتی، میں اس وقت بینگ ہمارا افتخار بات نہیں کر رہی ہوں، میں اس وقت انسان ایک کریٹیکل انالائز کر رہی ہوں اس کو، اس لیے میں ان کے لیے کوئی شرم حیا یا آپ کا لفظ استعمال نہیں کروں گی. وہ ایک میری پرسنل لائف میں ان کی لا کی رسپیکٹ کر لوں، لیکن اس وقت نہیں. میں ان سے ضرور کہوں گی کہ آپ کو شرم آنی چاہیے تھی بجائے اس سوال کے جواب دینے کی کہ کون سا اور اسلامی معاشرہ آپ چاہتے ہیں، کس قسم کا کنڈکٹ آپ چاہتے ہیں. آپ جواب دیتے کہ یہ معاشرہ بظاہر اسلامی ہے اور اسی نے نقصان پہنچایا ہوا ہے کہ یہ اسلام کو نہیں سمجھتے، ان کی داڑھی، پگڑیوں اور نماز روزے میں اسلام نہیں ہے. ان کی سب سے پہلے تو ذاتی زندگی کو پیور کرنا یا اس کو انہوں نے کلیئر کرنا کہ اللہ کے سامنے جواب دہ ہیں، چاہے وہ چھپ کے گناہ کریں چاہے وہ دنیا کے سامنے. تو یہ پہلا کنڈکٹ ہے اسلام کا جس پہ وہ عمل نہیں کر رہے بیٹا، جس وجہ سے وہاں پہ یہ تباہی ہے، کیونکہ وہ بظاہر اسلامی لبادہ اوڑے ہوئے ہیں لیکن وہ اسلام پر عمل نہیں کر رہے. بڑا آسان سا جواب تھا، لیکن وہ اگر یہ جواب دیتے تو پیچھے جو ان کے پیچھے وہ جو مولویوں کی فوج بیٹھی تھی ان کو وہ کیا منہ دکھاتے، اس کے بعد وہ کیسے وہ سارا یہ ایسے ہی پھرتے رہتی نہیں مولویوں کے بیچ میں. لیکن بہرحال اس جگہ پہ میں انتہائی نالا ہوں اور میں وہ بیچاری بچی بھی ڈر گئی کہ ان کے اوپر تو مطلب انہوں نے جواب دینے کی بجائے، اور جواب آج تک نہیں دیا. بھئی کیوں ہے؟ آپ بتائیں آپ کی وزڈم کے حساب سے. میرے وزڈم سے تو میں بتا رہی ہوں کہ یہ مسئلہ جو ہے وہاں کے لوگوں کے ایسے آپ کبھی بھی ظاہری طور پر نماز روزہ پڑھنے والے کو اسلام کے ساتھ بالکل لنک نہ کریں. جو انسان اچھا نہیں ہے اسلام تو اس کا دور دور تک اس کا واسطہ نہیں، چاہے وہ نمازیں پڑھیں چاہے وہ قرآن پڑھیں، روزے رکھیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن پاک میں بھی کہ کچھ لوگوں کے بارے میں کہ ان کی نمازیں بھی ان کے منہ پر دے ماری جائیں گی. وہ ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے بظاہر اسلام کو استعمال کیا ہے. تو میرے خیال میں ڈاکٹر ذاکر نائک سے پاس تو بہت سارے جوابات تھے جو وہ دے سکتے تھے، لیکن بہرحال اس کو میں اس طرح سے اینڈ کروں گی کہ اٹ واز اے کریمنل تھنگ، اٹ واز ناٹ جسٹ اے مسٹیک آن ڈاکٹر ذاکر سائڈ. میم یہ تو پشتون لڑکی کے ساتھ ہو گیا، اور آبویسلی ہمیں اس طرح کی جہاں پہ جس سوسائٹی میں ہم اچرا مارکیٹ جیسا واقعہ دیکھ رہے ہیں اور روز آپ دیکھ رہے ہیں
खामखा उस लड़की से माफिया मंगवा रहे हैं, किस बात पे भाई डॉक्टर वो साहब लाइन नहीं थे इस माशरे से, जहाँ वो आ रहे हैं उनको इतना भी नहीं पता कि यहाँ पे जो इंटरनेशनली उठाए जाते हैं मामलात, जिसके ऊपर हम लोग गुस्ताखी के ऊपर लोगों को जला मार रहे हैं, तो अभी डॉक्टर जो हैं वो सिंध के डॉक्टर जो लाए हैं अभी, मतलब आप कितने, यू कैन नेम इट, और इंटरनेशनली ये खबरें जाती हैं, और डॉक्टर साहब बिल्कुल अनअवेयर नहीं थे इन चीज़ों से, फिर भी उन्होंने उस बच्ची के जिंदगी को रिस्क में डाला, और उसके बाद भी आप देखें कि उस बच्ची के ऊपर तौहीन के फतवे लगे और उसके इलाके में उसकी जान खतरे में। बिल्कुल। अच्छा मैम, अब हम बात कर लेते हैं एक न्यूज़ एंकर के, यानी कि प्रोग्राम में बैठकर उन्होंने स्ट्रेट अवे एक मतलब एंकर को यही कहा कि जनाब आपको देखकर जो है, मतलब अगर 20 मिनट से ज़्यादा मर्द किसी खातून के सामने बैठे और वो सजी सवरी हो, ठीक है, और उसके बाद उस मर्द को हलचल ना हो, यानी कि सेम उन्होंने यही अल्फाज यूज किए, हलचल ना हो तो उसको मेडिकली अपना इलाज करवाना चाहिए। ये क्लिप भी मैं अपने व्यूअर्स के साथ शेयर बहुत बार भी कर चुकी हूँ, इस बार भी करती हूँ, क्योंकि बहुत से लोग मुझे इस बात पे भी क्रिटिसाइज करते हैं कि ये कहाँ पे किस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने ये बात की, ऐसे इसको देखें उसको देखें। भाई उन्होंने बात कर दी, कॉन्टेक्स्ट तो दूर की बात है, यहाँ पे तो उन्होंने बात कर दी, पूरे मीडिया हमारा मजाक उड़ा रहा है, या सोशल मीडिया पे ये क्लिप्स वायरल हैं। तो मैम इस पर आप क्या थॉट रखती हैं? टीवी के ऊपर अगर एक न्यूज़ रीडर आधे घंटे के लिए न्यूज़ दे रही है और 20 मिनट वो टीवी के ऊपर है, अगर कोई आदमी वो औरत को देखता है मेकअप के साथ, उसके दिमाग में कुछ नहीं होता है तो डॉक्टर के पास जाना चाहिए, कुछ प्रॉब्लम है आदमी में। आप लड़की को 20 मिनट तक देखिए, आपके दिल में हलचल नहीं होती है, मतलब आप मेडिकली बीमार है मेरे हिसाब से। वो अलग बात है, इतनी हलचल होती है, आपको आदत हो गई तो हलचल कम होती है, उसका मतलब नहीं क्या है, हलचल होना ही चाहिए, नहीं है तो आपको साइकेट्रिस्ट के पास जाना चाहिए, कुछ तो बीमारी आपके पास है, आप समझे ना, ये उसूल है। तो कुरान की आयतें गुज़र बसर करो। अच्छा, वो मैंने पूरा प्रोग्राम देखा है, उनके साथ उनका प्रोग्राम था, और उनको वो प्रोग्राम करने वाली भी मैं हैरान हूँ कि उनको क्या आफत आई थी कि अपने आप को बेइज्जत करवाने के लिए वो मौलाना साहब के सामने बैठी है। 10 दफा तो उन्होंने उनको बेइज्जत किया, अभी अगेन माने 10 दफा तो उन्होंने उनको बेइज्जत किया, जो सामने बैठ के इंटरव्यू ले रही थी कि आप भी गलत कर रही हैं, गुनाह कर रही हैं, और मतलब बहुत सी इखलाकी तौर पे जो बातें ठीक नहीं थी उन्होंने उनसे भी की। बाकी ये वाली बात भी मैंने क्लियरली सुनी है, जिन्होंने नहीं सुनी वो क्या कहते हैं कि तसल्ली रखें, बात बिल्कुल ऐसे ही हुई थी। और डॉक्टर साहब ने कोई पहली दफ़ा ये बात नहीं की, तकरीबन जब से वो ये तबलीग का काम कर रहे हैं, ये मिसाल वो हज़ारों दफ़ा दे चुके हैं। और बात भी वो क्या करते हैं, ना वो ड्रामे की करते हैं, ना वो डांस करने की करते हैं, ना वो फिल्म की करते हैं। वो कहते हैं जो खबरें पढ़ रही होती है ना खातून, सिर्फ खबरें पढ़ रही होती है, और वो तैयार हुई होती है जैसे मैं और आप हुई हुई हैं, लिपस्टिक लगाई हुई, और हमें 20 मिनट के वो देख के कोई बंदे को अगर हलचल नहीं पैदा तो मर्द ही नहीं है। अब साइंस में तो ये कहीं भी साबित नहीं है, ये माशरती तौर पर आपको जिस तरह से आप इवॉल्व हुए हैं, आपको उस माहौल या माशरे में तो आपके सामने इस तरह की प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, लेकिन साइंटिफिकली ये कहीं प्रूवन नहीं है कि आप ये खातून को देखकर पागल हो जाएं। क्योंकि अगर ये प्रूवन होता, कैसे इससे मिलती जुलती खबर मुझे याद आ गई, इमरान खान साहब उन्होंने भी यही फरमाया था कि अगर आप छोटे कपड़े पहनेंगी तो मर्द क्या करें, फिर वो कैसे कंट्रोल करें। तो ये तकरीबन मिली जुली सोच है इनकी, तालिबान की, इमरान खान साहब की, जाकिर नाइक साहब की, और इसमें से तकरीबन मेरे ख्याल में 95% जो हमारे पाकिस्तान के मर्द हजरात हैं बहुत ही बेहतर महसूस करते हैं इनका पॉइंट ऑफ व्यू सुन के, और वो उनके साथ रिलेट कर पाते हैं। तो मेरे ख्याल में इस लेवल तक ना गया करें। और पाकिस्तान का हर मर्द जो है, मेरे ख्याल में उनकी बेटियां भी जा रही हैं स्कूल कॉलेजेस में, स्कूलों में। आपका माशरा इतना वो रिजिड माइंडेड नहीं है, हम फंडामेंटलिस्ट ज़रूर हैं, लेकिन उसके बावजूद हम खबरें भी देख रहे हैं, और उसके बावजूद हम बहुत सारे मामलात कर रहे हैं। तो डॉक्टर साहब अगर ऐसी बात करते हैं कि आपके अंदर हलचल नहीं पैदा हो रही, तो डॉक्टर साहब अगेन एक क्रिमिनल बात करते हैं। तो मैं कहूँ यहाँ पे मैं ज़रूर ऐड ऑन करूँगी कि उनको बड़ा जस्टिफाइड है, कई मुल्कों से जो उनको बैन किया गया है ना, बड़ा जस्टिफाइड है वो, इस तरह से कि आप लोगों की जिंदगियों को सेकंड्स में आप वल्नरेबल कर देते हैं। और बाकी आप ये जो कहते हैं कि हलचल, इसका मतलब है कि आप जो सारे रेप के जो विक्टिम है उनको आप कसूरवार कर रहे हैं, और जो भी पाकिस्तान में होते हैं, पूरी दुनिया में होते हैं, और आप मर्दों को बरी जमा करार दे रहे हैं, क्योंकि आप कह रहे हैं कि जब एक न्यूज़ एंकर और जब एक सोशल मीडिया, जब खवातीन मेकअप करके 20-20 मिनट सामने बैठेंगी, खबरें पढ़ेंगी, तो फिर मर्दों में हलचल पैदा होगी, और जब हलचल पैदा होगी तो सामने चाहे बच्चे होंगे चाहे औरत होगी, तो जो भी उनको अवेलेबल होगा उसके ऊपर वो रेप करेंगे। बेसिकली ये वाला आर्ग्यूमेंट पाकिस्तान की तकरीबन तमाम मर्द हजरात देते हैं, इवन कि हमारे वज़ीर आज़म साहब भी यही वाला आर्ग्यूमेंट देते थे।
لیکن ان کو یہ غلط فہمی یا یہ چیز وہ بھول جاتے ہیں کہ آپ کے پڑوس کے ملک میں ہی ہزاروں کروڑوں لوگ جو ہیں وہ سبزی خور ہیں، وہ گوشت نہیں کھاتے. انڈیا کی بات کر رہی ہوں. تو آئے دن اب وہ فوٹوز میں بھی اور جگہ جگہ پہ بھی قصاب کی دکانیں بھی ہیں، چکن بھی بک رہا ہے، پوری دنیا میں گوشت کھایا جا رہا ہے، لیکن وہ اس سے ان کو کوئی ہلچل نہیں ہوتی اور وہ نہیں کھاتے. بھوک بھی سیکس کی طرح ایک بہت ہی پاورفل وہ ایک سینس ہے انسان کے اندر، تو اس لیے میں اس کے ساتھ کمپیئر کر رہی ہوں. سیکنڈلی، پوری دنیا میں اگر آپ آبجیکٹیفیکیشن کر رہی ہے، یورپ اگر کر رہا ہے، یہ بھی آرگیومنٹ ایک ہوتا ہے عورت کی، اور ہر چیز کو بیچنے کے لیے عورت کو یوز کیا جا رہا ہے ننگا کر کے، تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ بھی تو وہی کر رہے ہیں عورت کے ساتھ، آبجیکٹیفائی کر رہے ہیں کہ عورت نے یہ پہنا، عورت نے یہ کیا. تو خدا کے واسطے عورت کو بھی چھوڑ دیں کہ وہ مذہب سلیکٹ کرے اور وہ دین کی طرف راغب ہو سکے. اتنی نفرت ان کے اندر نہ ڈالیں، اتنی بدزنی، اتنی بیزاری آپ ظاہر کرتے ہیں خواتین سے، اور سمجھتے ہیں کہ پوری جو فساد یا ساری وہ مظالم کی جڑ جو مرد کر رہے ہیں وہ عورت، وجہ عورت ہی ہے. تو یہ مین ان کا ڈیفالٹ ہے کہ یہ لاجک پہ نہیں جاتے، یہ سائنس پہ نہیں جاتے. یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ عورت بھی گوشت اگر آپ اس کو ننگا دیکھ لیں گے یا اس کو سر سے اوپر سے دیکھ لیں گے ڈھکا ہوا نہیں ہے، تو پھر آپ اس کا ریپ کریں گے یا پھر آپ کی نیت خراب ہو جائے گی، جو کہ لاجیکلی بالکل انکریکٹ ہے. اور اگر آپ کو جہاں پہ آپ قوانین کا پاس ہے، آپ کو پتہ ہے کہ یہ کرائم ہے، تو آپ بڑی اچھی طرح سے باز رہتے ہیں. یہاں پر بہت دنیا میں کروڑوں لاکھوں بھوکے لوگ ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ فوڈ چینز جو ہیں وہ کہاں سے کہاں پہنچی پڑی ہیں. لوگ کھا کے زیادہ مر رہے ہیں بھوکے رہنے کی بجائے. تو وہ جو بھوکے ہیں وہ تو اس کا مطلب ہے کہ جو کھا رہے ہیں وہ جو ہیں بھوکے، اور یہ مطلب اس کو اس کے ساتھ جسٹیفائی کر دینا کہ مطلب وہ تو چھین لیں، ان کو قتل کر دیں، مار دیں کہ اور ان سے چھین کے کھا لیں. اس طرح سے نہیں ہوتا. یہ مطلب قانون جو دنیا کا نظام ہے وہ ایسے نہیں چلتا کہ آپ کو ہلچل پیدا ہو رہی ہے، اگلا جو ہے وہ جینا چھوڑ دے، اگلا سانس لینا چھوڑ دے. یہ اس طرح سے دنیا کا نظام نہیں چل سکتا. ڈاکٹر صاحب ایسے تو اگر آپ اور باقی مولانا حضرات بھی، آپ کچھ نہ کچھ آپ اسپیس دیں گے عورت کو بھی. آپ ٹھیک ہے کہ سیکس جو ہے ڈسپلن ہونا چاہیے، اور پاکستان میں بھی ہے، اسلام میں بھی ہے، اور ہم کئی ساری خواتین اس کو ہم بالکل اس طرح نفرت کی نظر سے نہیں دیکھتی، بالکل جسٹیفائڈ ہے. لیکن اس سیکس ڈسپلن کو اس حد تک کٹر پن پہ لے جانا کہ اس کے اندر آپ کی جو وہ نفرت ہے وہ صاف عیاں ہو کہ ہر آپ گناہ اور بیماری کی جڑ بھی عورت کو بتائیں، تو پھر وہاں پہ آپ آ کر یہ ضرور سوچا کریں کہ جو دنیا کی 51% خواتین ہیں ان کو آپ مذہب سے ضرور دور کر رہے ہیں. اگر آپ 49% کے مردوں کو اگر آپ لے کر آ رہے ہیں، اگین یہ ایک آرگیومنٹ ہوتا ہے ان کا. تو میں 50-50 تقریباً ہو چکے ہیں، تو وہ ان اتنی % عورتوں کو کیوں مذہب کے خلاف کرتے ہیں اتنی نفرت انگیز باتیں کر کے؟ دیٹس مائی پوائنٹ بیسیکلی. بالکل. اچھا میم، آپ نے یہ تو چلے اب خاتون کی بات ہو رہی ہے، تو ان کی ایک اور کنٹروورشل سی اسٹیٹمنٹ رہی کہ خاتون کو بازارو عورت کہنا ٹھیک ہے، اور ہم نے یہ اسٹیٹمنٹ بہت بار سوشل میڈیا پہ وائرل ہے. میں ویورز کے ساتھ شیئر ایک بار پھر سے کر دیتی ہوں. وہ شادی کرنے کے لیے مرد نہیں ملیں گے تو کیا آپشن ہے ان کے لیے؟ 2 آپشن ہیں. چاہے پہلا آپشن ہے کہ وہ ایسے مرد سے شادی کرے جس کی بیوی آلریڈی ہے، یا وہ بازاری عورت بن جائے. بازاری عورت اتنا سخت لفظ، میں انگلش میں بولتا ہوں پبلک پراپرٹی. لوگ اعتراض لیتے، میں کہتا ہوں اس سے اچھا لفظ میرے پاس ہے نہیں. تو آپ کوئی بھی ایک اچھی خاتون کو پوچھیں گے، اگر آپ کو شادی کے لیے کوئی مرد ایسا نہیں مل رہا جس کے پاس کوئی بیوی نہیں ہے، اور 2 آپشن آپ کے پاس ہے، ایسے مرد سے شادی کرو جو جس کی شادی ہو چکی ہے، یا آپ بازاری عورت بنو. کوئی بھی اچھی عورت یہ کہیں گی کہ مجھے پہلا آپشن. اور میم ان کی اسٹیٹمنٹ یہ تھی کہ جن خواتین کی شادی نہیں ہو رہی، یا وہ ایک ایسے مرد کا انتخاب کر لیں جس کی پہلے سے شادی ہو چکی ہے، یا پھر وہ جو ہے بازارو عورت بن جائے. انگلش میں بھی کہا، اردو میں بھی کہا، پبلک پراپرٹی بن جائے یا بازارو عورت بن جائے. تو کیا کہیں گے آپ ان کے اس تھاٹ پروسیس سے؟ جی، یہ بھی میری نظر سے گزرا. انہوں نے اردو انگریزی دونوں زبانوں میں سمجھایا بھی کہ ان کا کیا مطلب ہے. اس میں اپنا ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کو اگین میں ڈی کوڈ کروں گی ان کے مائنڈ سیٹ سے، ان کی لاجک سے. یہاں پہ ہم ان کو الزام دے رہے تو بیٹھے نہیں ہیں، نہ ہم ان کے اوپر نفرت انگیز کو تقریر کرنے بیٹھے ہیں. یہاں پہ ہم ان کو ڈی کوڈ کرنے کے لیے بیٹھے ہیں ان کے بیانات کو. اور بیانات بھی وہ ہیں ربا جو وہ تواتر سے دیتے چلے آ رہے ہیں. یہ کوئی پاکستان میں آ کے پہلی دفعہ انہوں نے بیانات ایسے نہیں دیے. اب جو یہ وہ بیان دیتے ہیں کہ عورتیں، اور یہ بھی پہلے بھی دے چکے ہیں، کہ اگر عورت شادی نہیں کرتی
تو اس کے پاس آپشن ہے کہ یا تو وہ کسی شادی شدہ مرد سے دوسری شادی کر لے یا پھر وہ ایک بازاری عورت بن جائے، اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے۔ اب یہ وہ اس بنیاد پہ کہتے ہیں کہ پاکستان دنیا میں جو ہے عورتوں کی تعداد زیادہ ہے، مردوں کی کم ہے، تو اس لیے عورتوں کو کمپرومائز کرنا ہوگا اور ان کو نا دو عورتیں ایک مرد کے حصے میں آتی ہیں اکارڈنگ ٹو ہز لاجک۔ اب ان کا ڈیٹا اتنا پرانا ہے، ان کی ریسرچ اتنی پرانی ہے کہ بندہ اس پہ ماتم نہ کرے تو کیا کرے کہ آپ رشیا کی مثال دے دیں گے جہاں پہ اچھا ورلڈ وار 1 اور 2 میں آپ نے لاکھوں میں مرد جو ہیں وہ آپ کے جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے، اور دنیا میں جو ایک تناسب ہے اس میں تھوڑا بہت شاکنگ قسم کا آپ نے دیکھا کہ نمبرنگ میں فرق آیا۔ کب کی بات ہے؟ تقریباً 100 سال پہلے کی، اس سے پہلے کی بات نہیں ہے۔ ورلڈ وار 1 اور 2 میں بہت زیادہ اموات جو ہیں مرد حضرات کی ہوئی، جس کی وجہ سے تھوڑا بہت ریشو کا تناسب کا فرق آیا، لیکن ابھی بھی اوور آل جو ہے برابری میں ہے مرد اور عورت تعداد کی بات کر رہی ہوں۔ سیکنڈلی لاجیکلی آپ مجھے یہ بتائیں کہ ڈاکٹر صاحب یہ نہیں بھول جاتے ہیں کہ ساری شادی کی عمر کو پہنچ چکی ہے اور مرد ساری شادی کی عمر کو ہیں جو ساری تناسب اس کو بھی لگا کر۔ سیکنڈلی وہ کہتے ہیں کہ کسی کا گھر ضرور خراب کر دیں لیکن کریں صحیح شادی، آپ چاہیں یا نہ چاہیں۔ اسلام نے حکم نہیں دیا، اسلام نے اجازت دی ہے دوسری شادی کی۔ ڈاکٹر صاحب ہمیشہ بھول جاتے ہیں، ڈاکٹر صاحب کی اپنی بھی ایک شادی ہے اور کئی جو علماء ہیں اور بھی کئی جنہوں نے دین کا بڑا کام کیا ان کی بھی ایک شادیاں ہیں، اور اگر دیکھا جائے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلے ایک ہی شادی تھی، باقی جو ان کی ساری شادیاں ہیں وہ کئی اور معاملات کے لیے اور کسی اور اس کے لیے تھیں کہ اس کے لیے پیچھے ایک بہت وزڈم ہے۔ بہرحال میں یہاں پہ ضرور کوٹ کروں گی کہ اسلام نے، قرآن نے حکم نہیں دیا دوسری شادی کا، بہترین ایک شادی کو بتایا گیا ہے، اور مجبوری کی صورت میں کہا گیا ہے کہ اگر آپ کو کوئی مجبوری، جیسے کہ طلاق کی بھی اجازت دی گئی، اسی طرح دوسری شادی کی بھی اجازت دی ہے اسلام نے، لیکن اس کا ہرگز مطلب نہیں ڈاکٹر ذاکر صاحب نکالتے ہیں کہ پھر وہ کھڑے ہو کے عورتوں کو سب کو بازاری عورت کر دیں اور کہ لازمی اب شادی ضرور کریں۔ تو ڈاکٹر صاحب آپ بسم اللہ کریں اور 2-3 عورتوں سے تو آپ بھی شادی کریں نا، جن کو مطلب آپ سمجھ رہے اتنی تعداد ہے، تو آپ خود تو ایک ہی شادی پہ اکتفا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں آپ کہہ رہے ہیں کوئی شادی شدہ مرد ڈھونڈیں۔ چلے جی، ہم نے آپ کو ڈھونڈ لیا، میں کوئی خاتون لے کر آتی ہوں، آپ ایک اچھے ریزنیبل مرد ہیں، اچھے اسلامی مرد ہیں، آپ کو دوسری شادی کرنی چاہیے، آپ کے پاس ریسورسز بھی ہیں۔ تو خواتین تو میرے نظر میں بہت ساری ہیں ایسی جو مجبور بھی ہیں، جو شادی کی بھی جن کی عمر ہے۔ تو میں تو اس پلیٹ فارم کے تھرو ہی میں ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ کروں گی کہ بسم اللہ کریں اور میرے ساتھ رابطہ کریں، اور کم از کم ایک یہ نیک کام تو کر لیں تبلیغ کے علاوہ، ایک شادی تو کر لیں، اور ایک کسی مجبور خاتون، میں اپنی بات نہیں کر رہی، میں ان خواتین کی بات کری جن کو ڈاکٹر صاحب کے لیے تو میری ایک بہترین آفر ہے کہ وہ بسم اللہ کریں اور دوسری شادی کریں، ریسورسز ہیں، عالم انسان ہیں، بہتر جانتے ہیں، تو ان کے لیے میرے پاس تو خواتین کی ایک لمبی لسٹ ہے جو بہت مجبور مسکین ہیں، کئی بیوہ ہیں، کئی عمر جن کی نکلی جا رہی ہے، تو بسم اللہ کریں۔ اس کے علاوہ یہ کہوں گی کہ یہ ان کے ایک واحد قسم کا یہ تھا کہ وہ بازاریوں عورتوں کے پاس اسلام میں بھی اس کے بعد بہت ساری آپشن دی گئی ہیں، میں آج ان کو اس طرح سے ڈیکوڈ کر رہی ہوں۔ دنیا میں بھی اور اس مذہب نے بھی ان کو آپشن دی ہے کہ اگر آپ شادی کر سکتے ہیں تو آپ کریں، اگر نہیں آپ کر سکتے تو ایک پرہیزگار اور ایک اچھی زندگی گزاریں۔ اور اس کے علاوہ بھی اس کے بعد آپشن کہیں بھی مذہب نے بھی یہ آپشن نہیں کہی آپ کو، نہ اسلام نے کہی ہے، نہ اس نے قرآن میں، نہ حدیث میں، کہیں بھی نہیں ہے کہ آپ کہیں بازاری عورت بن جائیں۔ تو کوئی بھی بازاری عورت بننا پسند نہیں کرتا، نہ اسلام نے یہ آپشن دی۔ اسلام نے تو بہت خوبصورتی سے کہا ہے کہ اگر آپ شادی کرتی ہیں، شادی کی عمر کو پہنچ کر آپ کی پسند کو ترجیح دی ہے۔ اس کے بعد یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر ان کیس مجبوری میں کوئی مرد بھی دوسری شادی کرنا چاہتا ہے وہ بھی اجازت ہے، طلاق کی بھی اجازت ہے، عورت کو خلا کی بھی اجازت ہے۔ اسلام میں تو وہ آزادیاں جو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، لیکن یہ توڑ مروڑ کے صرف عورت کو اس کو ٹارگٹ کر کے تو اسلام کو بدنام نہیں کر سکتے۔ میم کچھ لوگ تو یہ بھی کلیم کرتے ہیں عورت کے پاس رائٹ نہیں ہے کہ وہ ڈائیورس لے۔ نہیں، اسلام نے تو، مذہب نے تو پورا حق دیا ہے۔ آپ کے سامنے جہاں تک میری مذہبی تعلیم ہے تو ایک خاتون جو ہے وہ آئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور انہوں نے کہا کہ میں طلاق لینا چاہتی ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تاکید کی بار بار کہ آپ طلاق نہ لیں، یہ ایک ناپسندیدہ عمل ہے۔ تو خاتون نے فرمایا، اور یہ یقیناً میرے سننے والے جو ہیں یہ ایک صحیح حدیث ہے، کہ انہوں نے کہا کہ آپ یہ مجھے مشورہ دے رہے ہیں یا میرے خدا کا حکم ہے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدا کا حکم تو آپ کو ہے کہ آپ کو اجازت ہے، تو آپ کی مجبوری ان خاتون کی صرف یہ تھی کہ ان کو شکل نہیں پسند تھی اپنے شوہر کی۔ تو اس بنیاد پر بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سمجھایا، لیکن جب اس عورت نے اپنے حق کے لیے بات کی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بھی بات کی حق کے لیے، اندازہ کریں اتنی لبرٹی تھی، اتنی مطلب وہاں پہ آزادی تھی اس وقت میں بھی۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، جیسے آپ کی جو جس چیز کو آپ چاہتی ہیں اگر آپ
اس مرد کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی, اس کی شکل آپ کو نہیں پسند, تو آپ خلا کے لیے کہہ سکتی ہیں. تو بالکل یہ میرے سننے والے, میں چیلنج کرتی ہوں کہ اسلام کے کئی میں تو بالکل یہ ساری آزادیاں موجود ہیں. پسند کی شادی کرنا موجود ہے, آپ کی ولی کی اس میں کیا وہ راضی ہوں, آپ کی پسند کی شادی, آپ کی طلاق کا حق, آپ کی خلا کا حق, یہ سارا موجود ہے. جائیداد کا حق اسلام میں ایسا کوئی عورت کے لیے نہیں ہے کہ, اور باقی رہ گیا پردہ اور یہ باقی چیزیں, یہ بھی اللہ کے سامنے ہم جواب دیں, مولانا صاحب کے سامنے نہیں. بالکل, ان کو لیکن تو وہ ہم پیدا نہیں کر رہے. میم بہت سارے لاجکس ہم تو لوگوں کے آگے اس طرح بات نہیں کر سکتے, لیکن کافی جو مطلب میں نے یہ پوائنٹ آف ویو سنے ہیں, آج بھی جو مرد ہیں وہ یہی مرد حضرات یہی کہتے ہیں کہ خاتون کو اجازت نہیں ہے کہ وہ خود ڈائیورس لے سکے. آبویسلی یہ عمل بہت زیادہ ناپسندیدہ مانا گیا ہے, تو لیکن خاتون کے پاس اتنا رائٹ تو ہونا چاہیے. ایک لاجیکل بندہ, مطلب میں اپنی طرف سے کوئی اوپینین پاس نہیں کر رہی ہوں, ٹھیک ہے, اور ہم کوئی مکمل دین دیکھیے مذہب نے تو اجازت دی ہے بہا, ہمارے قانون نے بھی دی ہے پاکستان کے, تو باقی جو لوگ جو کہتے ہیں انہیں کہنے دیں. بحث کا اس میں کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. جب مذہب ہمیں اجازت دیتا ہے, جب ہمیں ہمارا قانون اجازت دیتا ہے, اور قانون بھی شریعت کا ہے پاکستان میں نافذ, تو پھر ہمیں تو ان سے بحث کرنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. میں نے اس کو جو مین سمجھا ہے, ان کی ساری ڈبیٹ کو میں نے یہی سمجھا کہ جتنا ہو سکتا ہے یہ مولانا حضرات عورت کو متنفر کرتے ہیں مذہب سے, جو کہ ایک وقت تک انہوں نے, میں بھی زیچ رہی, لیکن اب اللہ کا شکر ہے کہ اللہ کے اوپر ایمان کامل ہو, تو آپ ان لوگوں کی باتیں کان سے سنتے ہیں, دوسرے سے نکال دیتے ہیں. کہ مولانا صاحب سے پوچھیں کہ پوری دنیا کو تو آپ مسلمان نہیں کر سکتے, پھر اگر کوئی غیر مسلم خاتون بیٹھی ہے اور پھر اس کو بھی دیکھ کر آپ کو ہلچل پیدا ہو رہی ہے, تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ بالکل. میم اب بات ہم کر لیتے ہیں بازارو عورت بھی, یہ ہم نے ڈسکس کر لیا ہے کہ بازارو عورت بھی بننا, اور اس طرح کی آپ نے فل لاجکس کے ساتھ جو ہے اس پر تبصرہ کیا. اب ہم آگے جاتے ہیں, ہماری سیلیبریٹی ہیں, ریسورسز والی بات بھی ہم کریں گے, کہ آپ نے جیسے ریسورسز والی بات کی ہے وہ بھی کریں گے. پی آئی اے والی کنٹروورسی کو ابھی نہیں ڈسکس کرتے, خواتین کو پہلے پورا ڈسکس کر لیتے ہیں. ہماری سیلیبریٹی ہے یشما گل, جو کہ سب جانتے ہیں پورے پاکستان میں. ابھی ریسنٹ بھی انہوں نے اتنے ڈرامے کیے ہیں, ٹھیک ہے, حق مہر ہو گیا, بہت سارے ڈرامے آئے ہیں ان کے. اور آپ نے ان کی پوری مطلب جو انہوں نے ڈاکٹر ذاکر نائک کی اتنی بڑی اتنی, وہ سیلیبریٹی جو ہے ڈاکٹر ذاکر نائک کی اتنی بڑی فین ہے کہ جب وہ مائک سے ان سے بات کر رہی تھی تو ان کے جو ہاتھ ہیں وہ بہت زیادہ کانپ رہے تھے. اور وہ I know the time is limited, but I really want to address your contribution in my journey. There was a time when I had fallen into the trap of atheism back in the days when I was doing my bachelor's, but alhamdulillah it was your videos and your lecture that brought me back to my religion and brought my spirituality back to me in my faith value. So alhamdulillah for that, and thank you for coming to my country and especially my city. You've been a mentor and I'm literally taking right on, so sorry. The question is, pardon me if I say anything wrong because my knowledge is limited, but at the time when I was doing my research and I came across your lectures, there was everything else that I could understand, but one question still remains, which is that this concept of predestination. ایکسائٹیڈ تھیں, جیسے انہوں نے جیسے پتہ نہیں کیا ان کو ملنے والا ہے اور کیا مل چکا ہے ان سے بات کر کے. تو اس کے بعد بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بڑی تصاویر ان کی سوشل میڈیا پر وائرل ہوتی ہیں. ایک طرف وہ کہتی ہیں کہ میرا دین جو ہے, میں دین پہ چلنے لگ گئی ہوں, تو دین میں تو پردہ بھی ہے. اور یشما گل صاحبہ جو ہیں وہ ہماری سیلیبریٹیاں, اور وہ ایک رسپیکٹڈ خاتون ہے. وہ جو کرتی ہیں واٹس ایور, وہ جو مرضی کریں, مطلب ان کا پرسنل رائٹ ہے, ان کے اللہ کا معاملہ ہے, اور ہم اس میں کچھ نہیں کہہ سکتے. اگر وہ سوشل میڈیا پہ ایک پوسٹ بھی کرتی ہیں, یہ ڈراموں میں کام کرتی ہیں, جہاں مرضی کام کریں, ان کی پرسنل چوائس ہے. لیکن اس طرح کے مجمع میں آپ کو نہیں لگتا کہ کچھ یہ پلانٹیڈ ہے؟ یہ میں مطلب مجھے ایک کوسچن میرے مائنڈ میں آیا جب میں ان کو دیکھتی ہوں, یہ پلانٹیڈ نہیں آپ کو کچھ لگا کہ یہ ایک انہوں نے کسی نے ان کو کہہ دیا ہو اس طرح کہو, اور دوسری طرف ان کی تصاویر, اور وہ یہ دعویٰ کرتی تھی کہ وہ ایتھسٹ تھیں, اور ابھی ان کا کیا پروسیس ہے کہ وہ کس طرح زندگی گزار رہی ہیں, سب ان کی پرسنل چوائس ہے. لیکن یہ مجھے تو پلانٹیڈ ہی لگا. آپ کیا کہیں گے؟ جی ہاں, آج ہمارا پروگرام لمبا ہونے والا ہے, لیکن ہم بات ضرور مکمل کریں گے. یشما گل جو ہیں, یہ میں بھائی گل ہیں یا گل ہیں آئی گیس, میں نے ان کا کوئی ڈرامہ کبھی نہیں دیکھا. میں ڈرامے نہیں دیکھتی زیادہ پاکستانی, میرا پاس وقت ہو بھی تو میں نہیں دیکھتی فرینکلی اسپیکنگ, پتہ نہیں کیا وجہ ہے اس کی, وہ ایک الگ. اچھا, یشما گل صاحب کی یہ میں نے آج ایک ویڈیو بھی اپلوڈ کی ہے.
इनके लिए मैंने किया, और लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि आपने इनकी पर्सनल चीज़ पे, आप तो एक ऐसी आज़ादी की वो पता नहीं उन्होंने खुद से एक बनाया हुआ एक माइंडसेट मेरे लिए कि आप तो लिबरल हैं, आप सेकुलर हैं, आपको क्या एतराज़ हो सकता है। भाई लिबरल और सेकुलर भी जो होते हैं वो मुसलमान होते हैं, पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये कि यिश्मा बिल पे जो मेरे एतराज़ात है वो मैं आपको बता देती हूँ। जो आप कह रही हैं ना प्लांटेड, ये बीमारी है हमारी स्लैब्स को, प्लांटेड नहीं था। हमारी स्लैब्स में आपको मैं काउंट करवा देती हूँ, आप काउंट करती जाएं कि इतने मुनाफिक तरीन ये हमारी स्लैब्स क्लास है ना, कि मैं कहती हूँ कि मैं समझती हूँ कि इस मुल्क का मौलवी और इस मुल्क का सेलिब्रिटी एक्सट्रीम लेवल पे मुनाफकत करता है। मौलवी का काम है दीन, वो उसमें मुनाफकत करता है। इधर सेलिब्रिटीज का काम वो क्या करें और वो जो मुनाफकत करते हैं, ये दोनों एक्सट्रीम पे। इसके बाद आते हैं जी सियासतदान, मैं इसके बाद वो लगाती हूँ सियासतदानों का। पहले नंबर पर मौलवी और अदाकार हैं, इनकी मुनाफकत है। अब ये यिश्मा साहिबा जो हैं ये फरमा रही हैं उधर कि मैं एक वक्त था मैं एथियस्ट थी, अब मुझे अल्लाह ने ईमान दिया है। और वो कपा इसलिए भी रही थी कि एक हजारों का मजमा हो तो एक साइकोलॉजिकली आपके ऊपर वो बन जाता है। मुझे कोई मसला नहीं है भाई, आपने आकर पब्लिकली अनाउंस कर दिया, आपने पब्लिकली कहा कि मैं कुछ वक्त के लिए मैं सवाल करने लगी थी अपने मजहब पे, मैं दूर हो गई थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आई एम बैक टू द इस्लाम, और मैं अब रहनुमाई मुझे बेहतर है और अब मैं बिल्कुल एक बेहतर तरीके से जिंदगी गुजारना चाहती हूँ। मीन टू से कि वो एक उनके अंदर अब चेंज नजर आएगा। अच्छा, बात वहां तक भी ठीक थी, आप बगैर दुपट्टे की तस्वीरें भी अपलोड करें और वीडियो भी करें, और वो कर भी रही थी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं था। फिर उन्होंने जनाब वो कल एक अजीब वाहियात किस्म का लिबास, फ्रेंकली स्पीकिंग मैं तो इस तरह के लिबास को किसी भी तौर पे, मैं एक यूं समझ लें कि औरत के हकूक के ऊपर बात करने वाली औरत हूँ, और मैं सख्त एतराज करती हूँ कि जो औरत अपनी स्किन शो करे, जो अपने आप को इतना गंदा लिबास पहने और उसको मजबूरी हो कि अपने अच्छा दिखने के लिए तो मुझे ये लिबास पहने, वो इतना कोई बेबाक लिबास था। और उसमें उन्होंने बड़ी बेबाक किस्म की तस्वीरें लगा दी इंस्टाग्राम पे, और उनको रत्ती बराबर शर्म नहीं आई बाकी स्लैब्स की तरह कि भाई कुछ दिन पहले तुम्हें जाकर फरमा रही हूँ कि मैं जी तौबा ताइब होके तो एथियज्म की तरफ से जाती जाती मैं वापस लौट आई हूँ, और आपकी वीडियोस देख देख कर, मेरे ख्याल में इन्हीं की वीडियोस देख देख, इसीलिए तो उनका इतना वो टेम्परेरी और इतना वो सरफेस लेवल तक ईमान था। कुछ बेहतर देख लेती, अल्लाह का नाम लेती और कुरान पढ़ती, तर्जमा पढ़ती और किसी बेहतर इंसान को सुनती, तो उनकी वीडियो सुन सुन के आपने ये सीखा कि आप एक दिन वो तौबा ताइब हो रही है और फिर आप इस किस्म की वाहियात फोटोज लगा रही हैं। आप अगर इस चीज को पब्लिक करिए कि मैं स्पिरिचुअलिटी जो है मेरी वो बेहतर हो गई है और मैं अब दीन के रास्ते पर चलने लगी, उसके बाद आपका क्या काम बनता है कि आप पब्लिकली फिर वो वाहियात किस्म की तस्वीर बनाए आप, कि इसका मतलब है आप चाहती क्या थी? आपको शोहरत चाहिए थी? आपको मुनाफकत का इसका मतलब क्या था? आप पूरी आवाम को बेवकूफ बनाती, उन औरतों को भी जो बेचारी घरों पे बैठी हैं या फिर जिनके पास ये वसाइल नहीं है या जिनके पास बिल्कुल भी एक्सपोजर नहीं है। आप बाहर की दुनिया फिर रहे हैं, जब आप बाहर जाते हैं तो वहां पे आपको जी नंगे होना है। जब आपने पाकिस्तान आना तो डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने आपने दुपट्टा करके, तो उसके बाद आपने तौबा ताइब हो जाना है। ये आपकी मर्जी नहीं है, आपकी मर्जी वहां तक है जब तक आप इसको पर्सनल रखें, आप अपने तक रखें। ये बात जब आप पब्लिक में ले आई हैं तो फिर आपसे हम सवाल भी करेंगे कि उसके बाद आपका ये कंडक्ट कैसे है, आपने मजहब को कैसे बदनाम किया। अगर आप कह रही हैं कि आप इस्लाम को समझने लग गई हैं, जो जहां तक मेरा अकल और शऊर काम करता है, अगर आप इस्लाम को थोड़ा भी समझने लग गई हैं तो जिस किस्म की आपकी वाहियात तस्वीर हैं वो तो मेरे ख्याल में आपको 10,000 दफा सोचना चाहिए था अपलोड करने से पहले। और अगर आप अभी तक उस फेज में हैं कि आप इस्लाम को समझने में और एथियज्म के, तो खुदा के वास्ते इतने बड़े बड़े पब्लिकली आकर क्लेम ना करें, अवाम को कंफ्यूज ना करें। और अवाम से रिक्वेस्ट करूंगी कि खुदा के वास्ते ब्लाइंडली इन स्लैब्स को फॉलो ना करें, इनसे ज्यादा मुनाफिक बड़ा कोई नहीं है हमारे मुल्क में। बिल्कुल। अच्छा मैम, अब हम बात कर लेते हैं रिसोर्सेज की, आपने बात की थी अभी, ठीक है। रिसोर्सेज के हवाले से बात करेंगे कि जब डॉक्टर जाकिर नाइक पाकिस्तान आए, उन्होंने एक बहुत बड़े मजमे में पीआईए के ऑनर को बहुत ज्यादा जलील किया। उनकी क्लिप मैं यहाँ पर शेयर भी करूंगी। मैं आ रहा था, हमारा 1000 किलो था, पीआईए के मैंने सीईओ से बात किया, नाम नहीं लेता हूं, स्टेशन मैनेजर से, कंट्री मैनेजर से बात किया, डॉक्टर साहब आपके लिए कुछ भी करूंगा। मैं बोला ठीक है भाई, 6 लोग जा रहे थे। मैंने बोला भाई 500-600 किलो ज्यादा है। हाँ डरो मत, मुझे 50% डिस्काउंट दूंगा। मैं बोला भाई 50% डिस्काउंट के बदले में और 4 लोग को लेके आऊं और सस्ता पड़ेगा ना। बोला देने का तो फ्री दे, मतलब मत दे। ठुकरा दिया मैंने। पीआई पाकिस्तान एयरलाइन, अरे इंडियन में कोई भी गैर मुस्लिम मुझे देखेगा तो फ्री में छोड़ेगा। ये है इंडिया। गैर मुस्लिम डॉक्टर जाकिर नाइक को देखेगा 1000 किलो 2000 किलो छोड़ देता है। ये पाकिस्तान है।
मुझे इतना दुख हुआ कि पाकिस्तान में मैं आ रहा हूं, डॉक्टर जाकिर नाइक स्टेट गेस्ट है और वो 300 किलो छोड़ नहीं सकते, बोलते 50% डिस्काउंट देंगे। मुझे नहीं चाहिए तेरा डिस्काउंट। मैंने 6 लोग और लेके और करने के बाद कुछ फैक्ट्स पता है क्या हमें पता चल रहे हैं कि वो PIA से आए ही नहीं है, ठीक है, जी वो एक और प्रवास से आए हैं। हाँ जी, वहां से आए हैं और और वो उससे आए हैं, बिल्कुल। और उनका कोई मतलब अमला था साथ, अमला 6 का, और उनका सामान था, उनका वेट ज्यादा हो रहा था, इसलिए उन्होंने कहा कि आप 50% हम आपको ऑफ कर देते हैं। तो मैम इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? रिसोर्सेज पर तो वो कहते हैं कि पूरी दुनिया में हमारी रिस्पेक्ट होती है। अगर मैं आज इंडिया में मौजूद होता, वहाँ पे हिंदू लोग भी मुझे बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, मुझे मतलब मुझे बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट देते हैं, इवन कि मुझे मेरा बहुत ख्याल किया जाता था वहाँ पर। आप इस पर क्या कहना चाहेंगे? ये ना, अच्छा ये बात भी अगेन ऐसे है कि हम लोग तो कहते कि लोग प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। आप लोगों ने, मैं सबसे पहले तो मुझे ये बड़ी शर्मिंदगी है कि ये जो डॉक्टर जाकिर नाइक हैं, इन्होंने पाकिस्तान के जो सो कॉल्ड जो जिनके पीछे फिर बावलों की तरह फिरते हैं मौलवी लिबरल्स को ये मौका क्यों दिया? आपने इतने ब्लंडर्स करके आपने इनको मौका क्यों दिया क्रिटिसाइज करने को? डॉक्टर साहब एक वेल नाउन मतलब अच्छे घराने से हैं, आप उसको कह सकते हैं कि बड़े असासों के मालिक हैं, उनके ऊपर ये भी केसेस चल रहे हैं। तो पैसे के हिसाब से उनको अल्लाह ने कोई कमी नहीं दी, रिसोर्सेज उनके पास बहुत है, इसीलिए मैंने पहले भी उनको शादी के लिए भी कहा है कि उनको बिस्मिल्लाह करनी चाहिए। वजह यही है कि उनके पास वसाइल बहुत हैं। उसके बाद उन्होंने फिर भी वो ये रोना रो रहे थे, एक ऐसा इंसान रिबाहा जो कि दुनिया की बेसबाती को और दुनिया को 4 दिन की जिंदगी को और दुनिया को ऐसे दुनिया को सामने पेश करता है कि ये दुनिया क्या है। इस दुनिया को तो आपने बस 4 दिन अल्लाह की खुशी के रजा के लिए जीना, और उधर ही वो रो रहा है कि मुझे PIA ने पैसे क्यों ले लिए, जबकि आपके पास अरबों के असासे हैं। और पैसे भी वो को इतने कम नहीं थे, वो कहीं 60-70 लाख रुपया बनता था, 1000 kg इनका वेट था, इनके अमले का। कोई किसी को अंदाजा नहीं है। पाकिस्तानी कौम भी थोड़ी बहुत अंदर से वो हुई हुई है कि चलो दे देते, अगर कोई थी या 5-10 लाख की बात थी तो दे देते ताकि ये बात ना करता। लेकिन बात थी 60-70 लाख की, और बात थी ये पब्लिक की वो नहीं थी, वो गवर्नमेंट की एक एयरलाइन थी। और भाई आपको तो स्पॉन्सर किया किसी बिजनेसमैन ने, आपके अगर उस वजन को, और आपके लिए बहुत ही डिग्रेडिंग बात थी डॉक्टर साहब कि आप एक वो इंसान हो के जो कहते हैं कि दुनिया में 4 दिन की जिंदगी है या फिर दुनिया को मत देखें आप, तो आपको तो इस तरह की बात भी नहीं करनी चाहिए थी। इस तरह की ये इकोनॉमिकली इतना आपको रोना ही नहीं चाहिए था कि आपसे पैसे ले लिए गए। पैसा तो हाथों की मैल है डॉक्टर साहब, आप कैसे ये बात कर सकते हैं? इट वॉज वेरी लो ऑफ हिम, सीरियसली। मुझे सुन के बहुत अफसोस हुआ, क्योंकि एक वक्त था जहाँ मैं डॉक्टर साहब को बहुत सुना करती थी, मैं अभी भी उनकी बहुत इज्जत करती हूँ, लेकिन मुझे बहुत अफसोस हुआ डॉक्टर साहब का कि एक इंसान जो है अरूज पे पहुंच के अल्लाह की, मैंने फिर यकीन माने और फिर यकीन आता और ईमान जो है मजबूत हो जाता है कि अल्लाह ताला जो फरमाता है वो बिल्कुल सही फरमाता है कि किसी इंसान को आप इतना वो ना बना लें कि आप अल्लाह या उसके नबी को भूल के अब उसकी पैरवी करना शुरू कर दें। अब ये बंदा हर तरह से मजहबी लोगों को अपील करके परफेक्ट बनता था, और इसी के हाथों देखें कितने ब्लंडर्स हुए हैं। अल्लाह जो है वही उसी की जात है कि जिससे आप कोई एक्सपेक्ट नहीं कर सकते इस तरह के कोई ब्लंडर्स। डॉक्टर साहब ने तो अखीर कर दी कि आपका क्या तुक बनता था कि आप भरे मजमे में आप रो रहे हैं कि आपसे उन्होंने पैसे क्यों ले लिए। तो अल्लाह ताला ने उन्हीं को दिखाया है कि आप खुद के गरूर में या अपने उसमें आकर आप मजहब को एक तो खराब कर रहे हैं, मजहब को एक यकीन माने उन्होंने मजहब में लाए भी बहुत सारे लोग हैं, भगा भी बहुत सारे लोग को रहे हैं। तो आप मेहरबानी फरमाए, कम से कम अल्लाह की इन निशानियों को समझे कि आपको पब्लिक के सामने भी उन्होंने अल्लाह ने जलील किया, और आपको आपकी जो वो सामने लेकर आए हैं कि वो असलियत क्या है। तो आप खुदा ना खास्ता, अब आपको हम ये नहीं कह रहे कि आप, लेकिन कम से कम आपको भी सोचना चाहिए, आप भी हमारी तरह एक आम मुसलमान हैं, बेहतर है आप तौबा ताइब हो इन मामलात पे जो कुछ आप करके गए हैं पाकिस्तान में। लेकिन बहरहाल अल्लाह ने उनको, ये तो निशानी खुदा की तरफ से थी जो इन्होंने ब्लंटली और स्पेसिफिकली पैसे के लिए बात की। ये तो स्पेसिफिकली इनकी जलालत के लिए थी कि इन्होंने अपने आप को जलील और रुसवा किया अवाम के सामने। पैसे की तो इस तरह के बात करनी नहीं चाहिए थी किसी भी रिलीजियस स्कॉलर को, और वो भी डॉक्टर जाकिर नाइक जैसे जिनके पास पता नहीं करोड़ों के असासे हैं। बिल्कुल। अच्छा मैम, अब हम बात कर लेते हैं इस्लामाबाद के एक लड़के के हवाले से। ये कंट्रोवर्सी एक नॉन मुस्लिम के साथ है, उस पर बहुत सख्त रवैया रहा डॉक्टर जाकिर नाइक का। वो वीडियो का क्लिप मैं व्यूअर्स के साथ शेयर करूंगी। ऐसा बोलते हैं ना, आपके लिए जन्नत है, बिल्कुल सही है वो हदीस अल्लाह के रसूल की। काफिर के लिए जन्नत है दुनिया,
तेरे लिए वाजिद, ये दुनिया जन्नत है, मैं मानता हूं। अल्लाह के रसूल की हदीस है। अगर तू कहता है कि तू इस्लाम छोड़ दिया, मतलब काफिर है, मुर्तद है, बराबर की नहीं, और डंके की चोट पे ऐलान कर रहा है, शर्म भी नहीं आती। एक तो गलती करता है, डंके की चोट पे ऐलान करता है, अल्लाह के रसूल फरमाते तेरे लिए ये दुनिया जन्नत है, हमारे लिए कैद है। आखिरत में दोजख में जब जाएगा, अंगार लगेंगी पांव पे तो ब्रेन विल बॉइल, भेजा उबलेगा। ये हदीस बिल्कुल वाजिद भाई, वो जरूर और करें। उस पर आपका तबसरा लूंगी। मैम बताइएगा कि क्या आप इस बारे में थॉट रखती हैं? अच्छा ये देखें दिबा, ये सेम वही हुआ है जैसे उस बच्चे की जिंदगी उन्होंने खतरे में डाली है ना, उस मजमे में सवाल पूछने पे। अब इस बच्चे के साथ, अब ये बच्चा है और ये यंग है, 20s में लग रहा है अपने, और वो बता रहा है वो मुसलमान है, था 4 साल से वो प्रैक्टिस नहीं कर रहा, वो 4 साल से प्रैक्टिस नहीं कर रहा, और उसको बताया जाए कि वो क्यों करे प्रैक्टिस, और वो जवाब चाहता है कि अगर वो एक अच्छा शहरी है, किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहा, किसी के साथ वो ज्यादती नहीं कर रहा, तो फिर उसके लिए क्या क्यों जरूरी है कि वो जरूर मुसलमान हो या कोई मजहब इख्तियार करे। एक बहुत ही कॉमन सवाल है और बिल्कुल जेन्युइन सवाल है। डॉक्टर साहब आप उसका जवाब देते बजाय कि उस बच्चे को आपने अगेन, इस बच्चे की उन्होंने कहा कि तुम मुर्तिद हो, तुम तौबा करो, तुमने कुफर किया है, और आप भरे मजमे में कह रहे हैं। उस मजमे में जो मुर्तिद का नाम समझते हैं कि इसको अब हमने जिंदा काट खाना है, ये वो माशरा है। उसके सामने आपने खुद सुना हुआ, उन्होंने मुर्तिद भी कहा उस बच्चे को। अब मैं इस पे भी अगेन कहूंगी कि ये क्रिमिनल था, इट वॉज नॉट जस्ट अ मिस्टेक। डॉक्टर साहब को इस पे तो जरूर शर्मिंदा होना चाहिए, कम से कम। बाकियों पे इखलाकी उनकी लगती है हद, आप शादी की बात कर लें और आप बाकी औरतों की बात कर लें, पर्दे की बात कर लें, मैं कहती हूँ कि वो इखलाकी हदूद हैं, उसके लिए वो माफी मांगे ना मांगे, वो मैं समझती हूँ कि चले इखलाकी तौर पर उनका बनता था, उन्होंने नहीं। लेकिन ये जो दो मामलात हैं जिसमें एक उस बच्ची की इन्होंने जिंदगी को खतरे में डाला, जिसने सवाल पूछा इनसे बड़ा जेन्युइन, उसको भरे मजमे में इन्होंने खतरे में उसकी जान को डाला, और उसके सामने मौजूद है आपकी वो तकरीर। और एक इस बच्चे की जिंदगी को इन्होंने भरे मजमे में जान को खतरे में डाला। ये दो जगह ऐसी हैं जिस पे डॉक्टर साहब को सामने आकर माफी मांगनी चाहिए। उन दोनों बच्ची और बच्चे की जिंदगी को इन्होंने आज भी खतरा है, मैं कहती हूँ इनकी वजह से, और इनको आकर इस चीज की माफी मांगनी चाहिए। अब मैं इस सवाल को डिकोड करती हूँ डॉक्टर साहब की जबान में और लॉजिक की जबान में। अब उस बच्चे ने कहा है कि मैं 4 साल से प्रैक्टिस नहीं कर रहा, इन्होंने क्लियर किया कि तुम, इसका मतलब है मजहब छोड़ चुके हो, तुम्हारे लिए ये हदीस भी और तुम मुर्तिद हो। बच्चा मुस्कुरा रहा है, बच्चा बिल्कुल यंग है। अब उसको जवाब दें। देखिए मेरे सुनने देखने वाले सारी, एक बात मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगी, और अरिबा आपके साथ भी जरूर मैं इस बात को मैं अपना शेयर, कि एक जो भी इंसान बच्चा पैदा होता है ना, टीन एज में जाकर एक क्रिटिकल दिमाग जो होता है सवाल करना, जिसको आपने सिखाया, वो सबसे पहले अपने मजहब पे सवाल करता है बच्चा टीन एज में, जिसमें वो आपने पेरेंट्स पे सवाल करता है, फैमिली पे सवाल करता है, अपने मजहब पे और अपने मुल्क पे, जब उसको थोड़ा थोड़ा शऊर है कि ये क्यों है, कैसे है, गलत है, सही है। इस फेज में आपने उसके सवालों के जवाब देने, इस फेज में आपने उससे नफरत नहीं करनी। क्रिटिकल माइंड होते हैं, ज़हीन लोग होते हैं जो सवाल करते हैं, फिर एक वक्त आता है उन पे कि कहीं ना कहीं वो अपने फैमिली से, अब खास तौर पे रिलीजन से दूर होकर किसी और मजहब में, किसी और फिरके में, मतलब सुन्नी है तो शिया की तरफ जाएगा, रुझान करते हैं, पनाह ढूंढते हैं। फिर उनको वहां से नहीं मिलते तो थर्ड स्टेज आता है कि वो एथियज्म की तरफ सोचते हैं कि भाई दुनिया तो बिल्कुल ये तो किसी इसकी लॉजिक ही नहीं है। वो इस तरह के फिर इस मामलात में, तो फिर आपने देखा होगा यूनिवर्सली मैं बात कर रही हूँ कि एक मिड एज आती है जिसमें आकर उनको फिर शऊर आता है, और फिर वो तौबा ताइब होते हैं, और उसके बाद उनको कोई भी वो अपना एक जो ईमान है, उनको आपके सामने कई हजारों की मिसालें मौजूद हैं कि वो वापस आते हैं और उस चीज को वो समझते हैं, क्योंकि एक मेच्योरिटी की एज आने में वक्त होता है। अब उस बच्चे की जो एज है ना, वो मैंने देखा और मैंने समझा कि बिल्कुल अपने हिसाब से वो ठीक सवाल कर रहा है। क्योंकि मैं अगर इस एज में आई, मैंने पहली उम्र में मैंने सवाल किए, मैंने अपने वालिद से सवाल किए, मैंने ज्यादातर मैंने उन्हीं से मेरे सवाल जवाब होते थे, मेरी बहस होती थी, मैंने डॉक्टर साहब की भी ज्यादातर इसीलिए रिकॉर्डिंग्स वगैरह सुनती थी कि सवालों के जवाब चाहिए थे। अल्हम्दुलिल्लाह अब मेच्योरिटी के एज में आ गए, बहुत सारी चीजें क्लियर होगी। जो उस बच्चे को नहीं है, आपने उसके ऊपर कुफर का फतवा नहीं लगाना, आपने सवाल का जवाब देना था। यू वर देयर टू आंसर
द क्वेश्चंस ऑफ पब्लिक, और ख़ास तौर पे जो बच्चा सवाल कर रहा है, आप उसको सवाल को जवाब देने के लिए वहाँ मौजूद हैं, आप उसके लिए ऊपर फतवा लगाने के लिए वहाँ मौजूद नहीं थे। उसका सवाल का जवाब आज मैं दे देती हूँ और उसके बाद फिर इस चीज़ को एंड करते हैं। लेकिन अगेन मैं इसी बात के साथ एंड करूँगी कि डॉक्टर साहब को माफ़ी मांगनी चाहिए। उस बच्चे के सवाल का जवाब ये है कि मेरा, अगर वो बच्चा सुन भी रहा है कहीं भी, आई वुड लव कि अगर वो बच्चे तक ये वीडियो पहुंचे और वो ये सुने, मैं उसको एड्रेस करके ये बात ज़रूर कहूँगी, उस जैसे हज़ारों बच्चों को एड्रेस करके, कि मेरी बेटियां या बेटे या बहनें या भाई या जो भी मेरे जो इस स्टेज पर आते हैं और कहते हैं कि भी हम लोगों ने रिलीजन की प्रैक्टिस छोड़ दी और हम फिर भी अच्छे इंसान हैं, फिर हम क्यों करें। मैं उनके लिए अपना एक ज़ाती जो नज़रिया या तजुर्बा या जहन शेयर करूँगी। मैं आपसे ये पूछूंगी कि आप लोगों ने इस स्टेज तक आते आते 20 साल, 25 साल, 23 साल, 18 साल की उम्र तक आपने ये सवाल करना शुरू किया है, तो उससे पहले तक आपकी जो ज़िंदगी थी, आपने वो कवानीन के ज़रिए, तो आपने यकीनन, आपने अब कवानीन भी बन चुके हैं, मुल्क भी बन चुके हैं जो कि आज 100 साल पहले नहीं थे, अदालतें भी हैं, कवानीन की हर मुल्क अपना कानून है, आप उसकी पासदारी ज़रूर करें, लेकिन आपने ज़ाती तौर पे अपने कई चीज़ों पे अपने वालिदैन का खौफ और डर खा के आपने गलत काम नहीं किए, तो वो भी एक हद तक आप तक ज़रूरी था। इसी तरह से मज़हब ने पूरी दुनिया के लिए, अल्लाह ताला ने मज़हब भेज दिए कि कोई अनजान है, कोई पढ़ा लिखा है, कोई ना समझ है, कोई बिचौर है, वो इस कोड को तो फॉलो कम अज़ कम करे ताकि जो बाकी इंसान है उसकी शर से महफूज रहें। बाकी अल्लाह ताला ने आपको खुली आज़ादी दी, आप सवाल करें, आप एक वक्त पे आकर हर चीज़ को क्वेश्चन करें। अल्लाह ताला की किताब भी मौजूद है और बहुत सारे ज़राए मौजूद हैं कि जिससे आप उस अपने जवाब तक पहुंच जाएंगे। बस कोशिश करें कि उन सवालों के जवाब के लिए किसी मौलवी के पास ना जाएं, क्योंकि ये आपको और मुतनफ़िर कर देंगे। आपका मज़हब पे अमल करना इसलिए ज़रूरी है कि सिर्फ आपको अगर ये शऊर आ गया कि आप 4 साल से एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, या मुझे ये आ गया, तो मैं नहीं समझती कि जो मैंने 8-10 गाँव जो मैं जानती हूँ, या फिर मैं कई लोग जो मैं अपने आस-पास जानती हूँ कि वो बिना समझे, जो सिर्फ मज़हब के डर से कुछ चीज़ों से रुके हुए हैं, वो आपकी तरह क्रिटिकल सोच के तो बस हर चीज़ से वो तौबा ताइब होके या खुद के लिए वो जवाबदेह होंगे। उनके लिए आम पूरी दुनिया के लिए अल्लाह ताला ने इसलिए मज़हब भेजा है कि आप कहीं ना कहीं तो खुद को किसी को जवाबदेह महसूस करें। और एक बात याद रखें, जो मेरा मेन पॉइंट है, एक पॉइंट पे मैं यहाँ जाकर मुझे वापस आकर अब मैं हैरत करती हूँ कि ये बनाने वाले की क्या, मैं हैरान होती थी कि ये जो लोग एथियस्ट हो जाते हैं वापस कैसे पलटते हैं मज़हब की तरफ। क्योंकि एक टाइम था कि मैं भी सवाल कर रही थी हर चीज़ पे, तो मैं कहती थी मैं कैसे वापस पलटूंगी, ये मैं युष्मा गिल नहीं हूँ भाई, मैं इस तरह का कोई दावा नहीं करती। लेकिन मैंने ये देखा कि अल्लाह ताला ने, अगर यार आप, मैं एक चीज़ है कि मैं अगर ये लेट्स सपोज कि मैं फ़ोन ही मैंने बनाया है, तो ब्रिलियंटली मैंने इस फ़ोन के अंदर एक सिस्टम रख दिया है। आपको नहीं पता कि ये फ़ोन हमारा नहीं बनाया है, किसी को नहीं पता, लेकिन मैंने अपने एक मतलब ब्रिलियंटली मैंने उसको बनाते हुए एक इसके अंदर फंक्शन रखा है कि इसको चार्ज करोगे तो ये चार्ज होगा और चलेगा, अदरवाइज ये नहीं चलेगा। बाकी बताया मैंने किसी को नहीं कि ये फ़ोन मैंने बनाया है, अल्लाह ने इंसान बना दिए, अल्लाह ने खुद आके बंदे बंदे को नहीं बताना कि मैंने तुम्हें बनाया है। अल्लाह ताला ने एक सीक्रेट रखा है आप सब में, आप सब जरूर इसको कभी नोट करना। इंसान एथियस्ट बन के, इंसान कहीं भी किसी के साथ बुरा करके उसको सुकून नहीं आता, हमेशा बेचैनी रहती है, बेताबी रहती है। अच्छा, मैं हैरान कि या अल्लाह, आपने इतना ज़हीन किस्म का जो आपने सॉफ्टवेयर हमारे अंदर फिट किया है कि तुम्हें बेचैनी होगी और तुम लौट के मेरे पास आओगे, ये अल्लाह ने सबके अंदर फिट किया है। वो जो मेरा भाई सुन रहा है उसके अंदर भी है, कुछ सालों तक उसको समझ आएगी कि उसको एक बेचैनी और तकलीफ शुरू होगी कि यार मुझे कोई सुकून, ये आपके अंदर इनबिल्ट है, ये है अल्लाह की निशानी। मैं आपको नहीं कहती कि आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माने, मजहब को माने, वो बात की बातें हैं। आप कहते हैं ना कि अल्लाह है कि नहीं, अल्लाह की निशानी अल्लाह आपको ऐसे देता है कि आपको कहीं सुकून नहीं आएगा, और वो अल्लाह की निशानी है। वो अल्लाह कहता है कि मेरे पास वापस आओगे तो मैं तुम्हें सुकून दूंगा, तुम्हें कंफर्ट दूंगा। तो ये उसका सबसे बड़ा लॉजिकल जवाब। ये क्या बात हुई कि हिटलर इतने मार दी, इसको कर दोगे? मत सुनाएं, सजाएं मत सुनाएं, लॉजिकली बताएं। ये एक्सपीरियंस जो कर चुके हैं, ये जो नई जनरेशन है, उनको बताएं कि बच्चे आप सवाल जरूर करें, ना किसी मजहब को, किसी भी मजहब को, ना आप इस्लाम को, आप अगर इस्लाम में रहें, ना आप हिंदुइज्म, किसी मजहब की तस्दीक ना करें, किसी को बुरा ना कहें। जब तक आपको समझ नहीं आती कि खुदा है या नहीं, तो तब तक आप रिलैक्स करें। और अगर आपको बेचैनी होती है और आपको वापस पलटना पड़ता है, तो बस समझ जाएं कि ये आप बने गए हैं और आप, ये कायनात बिला वजह नहीं चल रही है, इसके पीछे कोई रीजन है और इसके पीछे एक क्रिएटर है। उसके बाद आते हैं मज़ाहिब और उसके बाद आता है मानना बाकी। तो मेरा तो उनके लिए ये जवाब है। फर्दर इसके ऊपर वो मजीद करें तो मेरे ख्याल में इसमें बहुत सारे जवाब मिलेंगे। लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने जैसे समझाया है ना रिबाह, अब यकीन करें मैं उस स्टेट ऑफ माइंड में होती ना जैसे वो बच्चा था
میں نے واپس اسلام کی طرف نہیں پلٹنا تھا. یہ بہت بڑی بات ہے, لیکن میں خدا کو حاضر ناظر جان کے کہتی ہوں, جو جواب ڈاکٹر صاحب نے دیا اور جس طرح سے ٹریٹ کیا ہے, میں نے واپس اسلام کی طرف نہیں آنا تھا. یہ ان کے بہاف پر بہت بڑا ظلم ہے کہ ایک اچھا خاصا اسلام کی طرف لانے والے بچے کو آپ نے دور کر دیا. بالکل, اور آپ اپنے اخلاق سے لوگوں کو بدذہن کر رہے ہو کسی چیز کو, کسی بھی ایک پوائنٹ آف ویو کو یا ایک مائنڈ سیٹ. اس بچے کو تو میں کہتی ہوں واپس ریلیجن کی طرف آنا چاہتا تھا تو اس نے سوال کیا, وہ واپس لوٹنا چاہتا تھا تو اس کے اندر ارج پیدا, اور آپ نے اس کو وہاں سے ایسے بھگایا ہے کہ میں نہیں سمجھتی کہ پچھلی بھی زندگی وہ سوچے گا کسی مذہب سے بھی اپنے آپ کو ریلیٹ کرتے ہوئے. تو آپ کے اوپر ہے یہ. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا میم, 20 سال پہلے ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو انڈیا سے نکال دیا گیا تھا, ٹھیک ہے, اور ہم جو انڈیا سے لوگ نکالے جاتے ہیں ہم ان کو پلکوں میں بٹھا کر رکھتے ہیں. کیا کہیں گے کہ کیا انڈیا کو 20 سال پہلے ہی ان کے مائنڈ سیٹ کا پتہ چل گیا تھا, یا ابھی جو ڈاکٹر ذاکر نائک کی سچویشن ہے, کوئی بھی اگر وہ کہتے ہیں نا کہ آواز اٹھائے, یا جیسے آپ نے کہا کہ ان پہ نامعلوم افراد والی FIR ہونی چاہیے, میں تو کنفرم کروں. ہاں جی, تاکہ ان کو بھی تھوڑی سی عقل آئے کہ انہوں نے جو اسٹیٹمنٹس, جو کنٹروورشل سی چیزیں عوام کے لیے چھوڑ کے جا رہے ہیں اس سوسائٹی میں, آپ نے کیا دیا, یا وہ آئے ہیں کچھ اچھا دکھانے کے لیے آئے ہیں, تو اس سوسائٹی کے لوگوں کے لیے آپ نے ان کو کیا مائنڈ سیٹ دے کے جا رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ 20 سال پہلے ان کے مائنڈ سیٹ لوگ کیا سمجھ چکے تھے انڈیا میں جو ان کو نکالا گیا, اور اب ہم انہیں کو پلکوں پہ بٹھائے بیٹھے ہیں اور کوئی ان کے خلاف جو ہے آواز اٹھانے پہ جو ہے وہ نہیں آ رہا. میری بات, میں تو اس کو بار بار آپ کے سامنے میں جب بات کرتے ہوئے میں کہتی رہی ہوں کہ یہ ان کی نئی بات نہیں ہے. کوئی بھی ان کا جو بھی انہوں نے آرگیومنٹس دی ہیں, جو بھی انہوں نے کمنٹس پاس کیے ہیں, یہ جو بھی انہوں نے اپنا مائنڈ تھاٹ بتایا ہے, یہ وہ ریپیٹڈلی 20 سال سے یہی کر رہے ہیں. یہ انہوں نے یہاں پہ آ کے کچھ بھی نیا نہیں کہا, یہ وہ ریکارڈنگ پہ لگے ہوئے تھے, سیم یہی باتیں انہوں نے وہاں پہ بھی ہمیشہ کی. تو میں تو کہتی ہوں کہ انڈیا ایک سیکولر ملک تھا اور انہوں نے ان کو بہت برداشت کیا. I salute to them for this bareness کہ انہوں نے ان کو بہت سال برداشت کیا, اور یہ ان کے اوپر کریڈٹ پہ جاتا ہے کہ انہوں نے بہت سال ڈاکٹر صاحب کو نہ صرف ان کو آزادی دی, اپنا جو بھی وہ پرچار کرنا چاہتے تھے انہوں نے پرچار کیا وہاں پر, اور ان کے یہ ساری چیزیں جو ہیں وہاں پہ بھی یہاں تھی, اور انڈیا کی گورنمنٹ نے ہمیشہ ان کو کئی سال تک ان کو یہ آزادی دی رکھی. لیکن اس کے بعد نہ صرف انڈیا بلکہ دنیا کے کئی ممالک میں بین ہے ڈاکٹر صاحب, ناٹ جسٹ ان انڈیا. تو میں تو اس حساب سے تو میں یہ کہوں گی کہ انڈیا والے سوچ رہے ہوں گے کہ اب تمہیں پتا چلا کہ ہم نے کیوں نکالا تھا, تو ان کا تو یہی سوال ہوگا. تو جی ہمیں پتا, ہمیں پھر بھی نہیں چلنا, یہ آپ کی غلط فہمی ہے جو میرے انڈیا کے بہن بھائی دیکھ رہے ہیں, اس قوم کو پتا پھر بھی نہیں چلنا. لیکن بہرحال کئی لوگ اس قوم میں ہیں جو ان کے اوپر سوال کر رہے ہیں, اور ہم جسٹیفائڈ سمجھتے ہیں کہ انڈیا والوں نے بھی کیوں ان کے اس آزادی اظہار پہ پابندی لگائی. جب آپ اپنے آزادی اظہار پر جب آپ کہتے ہیں کہ ہماری ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ کوئی بات نہ کرے یا کسی بھی مذہبی طور پہ ہمیں کوئی تکلیف نہ پہنچائے, سیم از ود ادر ریلیجن اور ان کے ماننے والوں پہ, تو ڈاکٹر صاحب نے بھی بہت زیادہ وائلیشنس کی ہوئی ہیں. ڈاکٹر صاحب کی زبان اور ڈاکٹر صاحب کا رویہ جو ہے اسی طرح سے کٹر اور اسی طرح سے رہا ہے, اور جس کی وجہ سے ان کو پابندیوں کا سامنا رہا. تو وہ کوئی مظلوم انسان نہیں ہے, یہاں پر بھی آ کر انہوں نے بہت غیر ذمہ داری کا سلوک مظاہرہ کیا ہے. تو میں نہیں سمجھتی کہ وہ کوئی قابل معافی ہیں. ذاتی طور پر میں ان کی بہت احترام کرتی ہوں اور میں کرتی رہوں گی, اور میں ان کے اچھے کام مانتی بھی ہوں کہ انہوں نے کئی لوگوں کو اسلام کی طرف بھی لایا. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں یہ بھی مانتی ہوں کہ انہوں نے کئی وائلیشنس کی ہیں, اخلاقی طور پہ بہت غلطیاں کی ہیں, انہوں نے بہت سارے نقصان پہنچائے ہیں. تو ابھی ریسنٹلی ان 2 بچوں کا لے لیں, ان کی جان خطرے میں ڈالی, ان کو مذہب سے دور کیا. تو کئی لوگوں کو اگر مذہب سے یہ قریب لائیں تو انہوں نے اپنی اسی طرح کی ہیٹ سپیچ اور اسی طرح کے رویے سے کئی لوگوں کو مذہب سے دور بھی کیا ہے. تو ڈیفینیٹلی اس میں تو میرے خیال میں جسٹیفائڈ تھا انڈیا بھی اور باقی ممالک بھی, کیونکہ ان کا ایک سرٹن قسم کا مائنڈ سیٹ ہے جو میرے خیال میں ایکسیپٹیبل نہیں ہے آج کی دنیا کو. بالکل میم, بہت شکریہ آپ کا, آپ کے وقت کا. اور آج بہت ہی دنوں کے بعد بہت اچھی مطلب ڈیبیٹ رہی ہے اور بہت کچھ سیکھنے کا موقع بھی ملا ہے. اور ویورز اپنی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ہمارا میم کے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. نیکسٹ پروگرام تک کے لیے ہمیں دیں اجازت. تھینک یو سو مچ.